बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख़वातीन हज़रात, हुकूमत और अदलिया की मौजूदा लड़ाई के नतीजे में इस मुल्क में कानून और इंसाफ तमाशा बनकर रह गए हैं। इस खेल से इदारे आपस में टकराते हैं या नहीं, लेकिन इदारों का वक़ार जरूर मट्टी में मिल जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के फाजल जजों ने 29 मार्च को ऐलान किया था कि ये आज यानी 16 अप्रैल को कोई हतमी फैसला देंगे, लेकिन आज भी कौम को इंतजार की तार पर चलाकर अगली तारीखें दे दी गई। आवाम इस खेल से उकता चुके हैं और अब इन्हें हुकूमत में कोई दिलचस्पी है और शायद ना ही अदालत में, और ये इंतहाई खौफनाक ट्रेंड है। मुल्क में रोज सड़कों पर कानून और इंसाफ का जनाजा निकलता है और हुकूमत आला ईवानों में बैठकर इसका नजारा करती है। मुल्क में कानून की क्या सूरत हाल है, इसके लिए बन्नू जेल का एक ही वाकया काफी होगा। हफ्ता और एतवार की दरमियानी रात 500 मुसल्लह अफराद ने बन्नू की जेल पर हमला कर दिया। ये लोग 50 से 60 गाड़ियों में सवार थे और इनके पास रॉकेट लॉन्चर, बम और जंगी राइफलें थीं। इन्होंने जेल के गेट्स तोड़े, ये जेल के अंदर दाखिल हुए, ये फांसी घाट पर पहुंचे और इन्होंने मुशर्रफ हमले में गिरफ्तार अदनान रशीद समेत 23 कैदी रिहा करवा लिए। इन्होंने जेल में बंद 386 कैदियों के दरवाजे भी खोल दिए। इनमें से 100 से जायद वापस आ चुके हैं, जबकि बाकी गायब हैं। ये लोग 1.5 घंटा जेल में रहे, ये ओपन फायरिंग करते रहे, लेकिन जेल के मुहाफिजों ने रोका और ना ही कोई दूसरी फोर्स जेल की हिफाजत के लिए आगे आई। इंतजामिया को इतला भी दी गई, लेकिन इंतजामिया भी खामोश रही। हमलावर इस कार्रवाई के बाद जुलूस की शक्ल में इकट्ठे हुए और शमाली वजीरिस्तान चले गए। रास्ते में भी इन्हें किसी ने नहीं रोका। तहरीक तालिबान ने इस कार्रवाई की जिम्मेदारी कबूल कर ली। आज तालिबान कमांडर ने दावा किया कि इनके पास पूरी जेल का नक्शा मौजूद था। इन्हें मुकामी लोगों की हमायत भी हासिल थी और इस सारे ऑपरेशन पर सिर्फ 2 करोड़ रुपए खर्च हुए। आप मुलाहिजा कीजिए कि पाकिस्तान में सिर्फ 2 करोड़ रुपए खर्च करके ना सिर्फ 1000 कैदियों की जेल तोड़ी जा सकती है, बल्कि 50-60 गाड़ियों में 100 से 500 मुसल्लह अफराद 3-4 शहरों के अंदर से गुजर कर जेल तक पहुंच सकते हैं। ये जेल तोड़कर अपने साथियों को रिहा करते हैं और इत्मीनान से वापस शमाली वजीरिस्तान चले जाते हैं और कोई इनका रास्ता नहीं रोक सकता। और इस वाक़े के बाद हुकूमत सिर्फ 3 ओहदेदारों को मुअत्तल करती है और ये लोग भी, मेरा ख्याल ये है कि चंद माह में दोबारा बहाल हो जाएंगे। बस ये है स्टेट, ये है गवर्नेंस और ये है हुकूमत। क्या ये वाकई साबित नहीं करता कि इस मुल्क में स्टेट खत्म हो चुकी है और मुल्क में अब जंगल का कानून चल रहा है? कोयटा शहर में 2 हफ्तों में 30 अफराद टारगेट किलिंग का शिकार हुए। शहर में हंगामे चल रहे हैं। एफसी की मजीद 10 प्लटूनें तैनात कर दी गई हैं। कोयटा को फौज के हवाले करने का फैसला किया जा रहा है। गिलगित और चलास में टारगेट किलिंग के बाद कर्फ्यू लगा है और हालात कशीदा हैं। कराची में लियारी मैदान जंग का मंजर पेश कर रहा है। रॉकेट, मार्टर, हैंड ग्रेनेड्स और दस्ती मोबों का अंधाधुंध इस्तेमाल हो रहा है। यूं महसूस होता है मुल्क भर में मुसल्ला माफिया से हुकूमत कर रहे हैं और कोई फोर्स इनका रास्ता रोकने के लिए तैयार नहीं। पुलिस ऑलमोस्ट खत्म हो चुकी है। अदलिया अपने फैसलों का वकार खो रही है। हुकूमत 5 साल पूरे करने की कोशिश में मसरूफ है, जबकि गुंडे, अलहदगी पसंद अनासर और शिद्दत पसंद शहरों में खुले फिर रहे हैं और कोई इन पर तवज्जो तक देने के लिए तैयार नहीं। इस नाजुक वक्त में हुकूमत क्या कर रही है? खासत हुकूमत 3 काम कर रही है। यह वजीर आजम को अदालत से बचाने में मसरूफ है। यह काबीना में इजाफा कर रही है। जिस मुल्क में हुकूमत के पास बिजली की कंपनियों को देने के लिए पैसे नहीं, उस मुल्क में वुज़रा की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है। 18वीं तरमीम के बाद ज्यादातर महकमे सूबाई हुकूमतों को मुंतकिल हो चुके हैं, लेकिन वुज़रा की तादाद मुसलसल बढ़ रही है। आप इंतहा मुलाहिजा कीजिए, महकमे सूबों के पास हैं, लेकिन वजारतें वफाक में कायम हो रही हैं। पहले ही ऐसे वुज़रा की कमी नहीं थी जिनके पास दफ्तर और महकमे नहीं हैं, लेकिन इनकी गाड़ियों पर झंडे लहरा रहे और अब ऐसे वुज़रा की तादाद में मजीद इजाफा किया जा रहा है और 4 सूबे संभाले नहीं जा रहे और हुकूमत ने इसी साल सरायकी सूबा बनाने का ऐलान कर दिया। आप कैसे बनाएंगे? पंजाब में आपके पास 2/3 मेजॉरिटी नहीं, सूबा कैसे बनेगा? सदर साहब के इस ऐलान के रद्द अमल में हजारा सूबे के हामी बाबा हैदर जमान ने सिविल नाफरमानी की धमकी दे दी है। क्या आप हजारा सूबा भी बनाएंगे या सिविल नाफरमानी का मुकाबला करेंगे? आप करना क्या चाहते हैं? आप पाकिस्तान को क्या बनाना चाहते हैं? कुछ तो खुदा खौफी करें। ख़वातीन हज़रात, क्या मुल्क सिविल नाफरमानी के धाने पर खड़ा है? क्या ये नए सूबों के ऐलान का वक्त है? यह हमारा आज का इशू होगा। हमारा आज का सवाल नोट कर लीजिए, क्या सरायकी सूबा पॉलिटिकल स्टंट है? हमें फेसबुक और 247 पर जवाब दीजिएगा और हमारे साथ रहिएगा।
प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। ख्वाजा हमारे साथ तशरीफ रखते हैं बाबा हैदर जमान साहब, तहरीक सूबा हजारा के कायद हैं। आज ही इन्होंने सिविल नाफरमानी का ऐलान किया है। लाहौर में ज़ईम कादरी साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सराइकी सूबे की हामी नहीं है। आज मियां शहबाज साहब ने भी ऐलान किया है कि सराइकी बैंक नहीं बनने देंगे। ज़ईम कादरी साहब से हमने पूछना है कि क्यों नहीं बनने देंगे। जमशेद दस्ती साहब को टेलीफोन लाइन पे लेंगे हम। ये वो शख्सियत हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है, MNA, और ये सराइकी सूबा बनाना चाहते हैं। मोहम्मद अली दुरानी साहब को भी टेलीफोन लाइन पे लेंगे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग के साथ इनका ताल्लुक है, ये बहावलपुर सूबे को बहाल करवाना चाहते हैं। और सेनेटर हाजी अदील साहब अवामी नेशनल पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है, ये इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे हैं। बाबा हैदर जमान साहब की तरफ जाएंगे। बाबा जी, ये बताइएगा कि आप सिविल नाफरमानी का ऐलान क्यों कर रहे हैं? इसलिए कि गुज़श्ता 2 सालों से तारीख सूबा हज़ारा एक तारीख चला रही है, एहतजाज कर रही है, इसलिए कि हमने सिर्फ डिमांड किया है सूबा हज़ारा, और उस पर हमारे लोगों को शहीद किया गया, ज़ख्मी किया गया, और फिर उस पर तुर्रा इम्तियाज ये कि FIR भी नहीं होने दी है आज तक। किसने नहीं होने दी? सूबाई हुकूमत ने। कौन रोक सकता है? गोलियां कौन मार सकता है? किसके आर्डर पर गोलियां चलाई? खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की बात कर रहा हूं। बिल्कुल, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत। ठीक है, तो आप ये चाहते हैं कि हजारा सूबा भी सराइकी सूबा के साथ ही बनाया जाए? बिल्कुल, एग्जैक्टली। और अगर सराइकी सूबा बना और हजारा सूबा ना बना तो आप सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाएंगे? डेफिनेटली। इसका मतलब ये हुआ, आप करेंगे क्या सिविल हम नाफरमानी? सबसे पहले सारे जितने यूटिलिटी बिल्स बंद कर देंगे पूरे हजारा में? पूरे हजारा में। इसलिए कि आपको ये बताऊं कि सिर्फ हजारा है जो बिजली के बिल देता है, बाकी तो पख्तूनख्वा में कहीं देते ही कुछ नहीं है। सिर्फ हम बिल देते हैं, हम खैरख्वाह हैं पाकिस्तान के। लेकिन अगर हमें दीवार के साथ लगा दिया जाए, और देखें वफाक का ये काम नहीं है कि वो अपनी एक सूबे के लिए, हम इस बात के हामी हैं, जहां जहां भी लोग डिमांड करते हैं ये अवामी हुकूमत है, जमहूरियत है, वहां सूबे दो। मैं हैरान हूं कि ये दरमियान में हाजी अदील साहब को भी मैंने आपके साथ लेना है, क्योंकि हाजी साहब आपके हामी नहीं है, और आप क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा के साथ और ANP के साथ आपका कॉन्फ्लिक्ट है। हाजी अदील साहब भी हमारे साथ। हाजी साहब, आपने बाबा हैदर जमान साहब की गुफ्तगू सुनी, इनका ये कहना है कि सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाएंगे। अगर जी वो तहरीक चलाए, उनका जमहूरी हक है, और अमन तरीके से, आईनी तरीके से जो भी जदोजहद कोई करे, उसका कोई पाबंदी नहीं इस मुल्क में। हमने भी की है, वो भी करे। लेकिन अगर वो तशद्दुद कोई कहे कि मैं तशद्दुद से, जोर से अपनी बात मनवाऊंगा, तो उसकी हम मुखालफत करेंगे। अवामी नेशनल पार्टी जो है वो इस्लामी बुनियादों पर सूबों उसकी तश्कील के हामी है। यानी अगर पंजाब में सराइकी को चाहे तो एक अलग सूबा बन सकता है। अगर बलूचिस्तान के पख्तून और बलोच आपस में मिलकर ये फैसला करें कि वहाँ 2 सूबे बने, तो बिल्कुल 2 सूबे बन सकते हैं। लेकिन इंतजामी बुनियादों पर सूबों के हक में नहीं है। अगर हम इंतजामी बुनियादों पर सूबे बनाना शुरू कर दें, तो कराची जैसे इलाके जो मेरी हमारे पे की है, तो वहाँ तो 5-6 सूबे बनेंगे, फिर तो सिंध वालों को एतराज होगा। बाकी ये बात ये है नहीं। हाई सर, ये बताइएगा कि आप हजारा सूबे के हामी हैं या नहीं? बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए? मेरी बात सुने। पाकिस्तान के आईन में जो तरीकाकार है कि प्रोविंशियल असेंबली में 2/3 मेजॉरिटी से अगर एक फैसला होता है, और वो फैसला फिर दोनों हाउसेस पार्लियामेंट 2/3 मेजॉरिटी से तस्लीम करते हैं, तो फिर तो हम मानेंगे। दूसरी बात यह है, हम जो चाहते हैं कि देखें हजारा सूबा किस बुनियाद पे बनता है। अगर एडमिनिस्ट्रेशन की बुनियाद पे बनता है तो हम उसके अपोज करेंगे। फिर तो पंजाब में 10 सूबे बनेंगे और सिंध में भी 8-10 सूबे बन जाएंगे। हम अगर लिसानी बुनियाद पे वो करते हैं, सकाफती बुनियाद पे करते हैं, तो फिर ये नहीं हो सकता कि एक सूबे से 2% आदमी हो, दूसरे सूबे में 8% आदमी हो, और वो मिलके कहेंगे जी हम तो अलग अलग सूबा बनाते हैं। अब पूरे खैबर पख्तून। अच्छा, हाजी साहब का ये कहना है, बाबा साहब का ये कहना है, हाजी साहब के इनका ये कहना है कि अगर सिर्फ सराइकी सूबा की बात हुई और हजारा सूबा की बात न हुई तो यूटिलिटी बिल देना बंद कर देंगे हम। सराइकी कौम है, बहुत बड़ी कौम है, 4.5 करोड़ 5 करोड़ की आबादी है, और अगर वो बजाय सराइकी सूबा बन जाए तो उसमें आप कहेंगे सिंध से भी थोड़ा सा इलाका काट ले, इलाका बलूचिस्तान से काट ले,
تھوڑا سا خیبر پختونخوا میں 2% سرائکی رہتے ہیں ان سے کاٹ لیں تو یہ غلط ہے. لیکن اگر 4.5 کروڑ لوگ اگر اپنی زمینوں پر ہزاروں سالوں سے اکٹھے رہتے ہیں اور وہ الگ صوبہ بنانا چاہتے ہیں اور پنجاب کی صوبائی اسمبلی میں ان کے حق میں قرارداد پاس ہوتی ہے اور پھر قومی اسمبلی اور پارلیمنٹ میں پاس ہوتا ہے تو اچھا بابا صاحب کو آپ کے ساتھ شامل کرنا ہے, بابا حیدر کو. حاجی صاحب ایک منٹ ہولڈ پہ رہیے گا ہمارے ساتھ ہی. بابا جی اگر آپ صوبہ بنانا چاہتے ہیں تو آپ صوبائی اسمبلی میں جائیں. آپ میری بات سن لیں, ان سے یہ پوچھا جائے کہ تم یہاں بیٹھ کے اپوز کرتے ہو اور یہیں فیصلے کرتے ہو کہ مزارہ نہیں ہونا چاہیے اور سرائکی ہونے چاہیے, تو پھر ہم کس کے پاس جائیں؟ یہ آپ ہمارے پبلک کے نمائندے ہیں. آپ کو پتہ نہیں ہے کہ ہم 2 سال سے احتجاج پر ہیں اور ہم صوبہ مانگتے ہیں. آپ اتنے خیر خواہ ہیں پاکستان کے, تو آپ اس کی تنخواہ مراد نہ وزیر اعلیٰ لیں, نہ یہ وزیر لیں, نہ ایم پی اے لیں, نہ کوئی لے, پتہ لگے نا. نہ وزیر اعظم جو دن کا اس کا خرچ ہے وہ چھوڑے, صدر کا جو دن کا خرچ ہے وہ چھوڑے. اگر تم لوگ مخلص ہو اس پاکستان کے ساتھ تو پھر یہ بات کرو تاکہ یہ مہنگائی پر کنٹرول ہو. جو آج عام آدمی زندہ نہیں رہ سکتا ہے, عام آدمی پریشان ہے علاج سے, تعلیم سے, ہر بات سے, تو یہ بات نہ کہیں. ہم 2 آپشن دیتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو صوبائی حکومتیں ہیں یہ پنجاب میں بھی اور سرحد میں بھی یہ کسی صورت نہیں مانیں گے کیونکہ یہ قبضہ گروپ ہے. ان کو تو چاہیے کہ یہ پبلک کے نمائندے ہیں, پبلک میں ریسنٹمنٹ جو ہے اس کو دور کریں, اس کی تنخواہ لیتے ہیں یہ, لیکن یہ نہیں کریں گے. ہم نے آپشن یہ دیا ہے کہ آرٹیکل 239(4) کو امینڈ کرو, ٹھیک ہے, اور اختیارات مرکز کو اور سینٹ کو دو. بابا صاحب وہ کون کرے گا امینڈمنٹ؟ یہ پارلیمنٹ کرے گی. پارلیمنٹ کیوں کرے گی؟ کیوں؟ اس لیے کرے گی کہ ہمارے نمائندے ہیں. نہیں کرے گی تو پبلک پریشان ہوگی, پریشان ہوگی تو معروم ہوگی, معروم ہوگی تو گڑبڑ ہوگی. بالکل ٹھیک ہے. میں زعیم قادری صاحب کو اپنے ساتھ شامل کرنے دیجئے. قادری صاحب السلام علیکم. السلام علیکم جوائے صاحب. قادری صاحب آپ سرائکی صوبہ کیوں نہیں پسند کرتے, کیوں نہیں چاہتے کہ سرائکی صوبہ بنے؟ دیکھیں جاوید صاحب, ایک تو یہ بالکل غلط نوشن ہے. میں آپ کو تھوڑی سی 2 سیکنڈ آپ کی سماع خراشی کروں گا. ایک تو 2 صوبوں میں پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں علیحدہ صوبوں کی ڈیمانڈ انرتھ ہوئی ہوئی ہے اور لوگ اس پہ گفتگو کر رہے ہیں. دونوں کی موڈالٹیز مختلف ہیں. کے پی کے میں جو ڈیمانڈ ہے وہاں پہ جاگیردار وڈیرے نہیں ہیں, جبکہ صدرن پنجاب میں جاگیردار وڈیروں کی ایک بہت بڑی تعداد موجود ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں اور مسلم لیگ نون کا یہ کنسیڈرڈ اوپینین ہے کہ صوبے رنگ, نسل یا لسانی بنیادوں پر نہیں بلکہ مور پروڈکٹیو, مور افیکٹو, ایڈمنسٹریٹو, فائنینشلی وائبل یونٹس کے طور پر بنائے جائیں. مسلم لیگ نون اس کو سپورٹ کرے گی. جس طرح بہاولپور کی بات کی گئی تھی تو میاں نواز شریف نے کیٹیگوریکلی اس کو سپورٹ کیا تھا. پرابلم کہاں پر ہے؟ جو ایمبیگٹیز کریٹ کی جا رہی ہیں. کل بھی ایک ایمبیگٹی کریٹ کی گئی کہ بغیر کسی پلاننگ کے, بغیر کسی روڈ میپ کے, بغیر کسی ہوم ورک کے, صرف ایک پولیٹیکل گیمک. جب پولیٹیکل آپ گیمک کھیلتے ہیں, آپ نے کہا, سوال کیا بڑا اچھا انٹرو میں کہ کیا یہ کوئی پولیٹیکل سٹنٹ ہے, تو میرے خیال میں یہ پولیٹیکل سٹنٹ بھی نہیں ہے. یہ میرے خیال میں صرف وقت کا ضیاع ہے اور وہی انکمپٹنس پرویل کر رہی ہے. یعنی کہ بغیر کسی پروگرام کے, بغیر کسی موڈالٹیز کو دیکھے, بغیر قاضی صاحب دیکھیے وہ بات آپ کی درست ہے کیونکہ ٹو تھرڈ میجارٹی چاہیے آپ کو پنجاب کے اندر. اگر پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس 2/3 میجارٹی نہیں ہوگی تو وہ صوبہ نہیں بنا سکے. صرف یہ بات نہیں ہے, پولیٹیکل سٹنٹ ہی لگتا ہے اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے. بابا حیدر زمان صاحب کو آپ کی بات پہ کچھ ریزرویشنز ہیں, یہ آپ کے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں. جی قادری صاحب نے کہا ہے کہ زبان کی بنیاد پر یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ خیبر پختونخوا کس بنیاد پر یہ بنا ہے؟ یہ زبان کی بنیاد پر نہیں بنا ہے, جبکہ میں اس کا قائل نہیں ہوں. دیکھیں ہم تو ہزارے والے تو ایڈمنسٹریٹو پوائنٹ آف ویو سے یہ جو بات بابا حیدر زمان نے کی ہے, جو پختونخوا کرایا ہے کس بنیاد پر کرایا ہے؟ جی قاضی صاحب بتائیے. دیکھیں یہ علیحدہ صوبے کی بات جو ہے وہ صرف اسی ایک پوائنٹ پہ شروع ہوئی تھی. اور بابا جی سے میں یہ صرف یہ عرض کروں گا کہ اگر ان کو کوئی فائنینشل کنسٹرینٹس تھے, کوئی سیاسی پرابلمز تھے, کوئی معاشی پرابلمز تھے, تو یہ پہلے بات کیوں نہیں گئی. اور صرف اگر ایک نام کی وجہ سے انہوں نے علیحدہ صوبے کی بات کر دی تو خیبر جو ہے وہ خیبر تو سب کا ہے. پختونخوا
پختونوں کا ہے. تو اگر خیبر اگر نہیں دیکھیں صرف نام کی بنیاد پہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ نام جو ہے وہ غلط رکھا گیا تو صوبہ علیحدہ کر دیا جائے, یہ بات درست نہیں ہے. اگر آپ وہاں پہ معاشی معاملات کا ذکر کرتے ہیں, سیاسی معاملات کا ذکر کرتے ہیں, بابا حیدر زمان کی بات سنیے بہت غور سے سنتے ہیں. میری گزارش ان سے یہ ہے کہ چھوڑو سب کو, ریفرینڈم کیوں نہیں کراتے ہو؟ ہم عوام ہیں, یہ بڑی اچھی بات ہے, ہوتے رہے آپ کے, یہ اچھی بات ہونا چاہیے. ریفرینڈم کراؤ, یہ کہتے ہیں ریفرینڈم بالکل درست بات ہے, میں اس کے ساتھ ہوں. 239(4) کو بھی نہیں بدلنے کے لیے تیار. جی میں اس کے ساتھ ہوں بابا جی. کیا مانگتے ہو پھر؟ لڑائی مانگتے ہو, جھگڑا مانگتے ہو؟ بولے اب اگر اس طرح تم لوگ سارے مل کر سرائکی کو بنا دو اور ہمیں چھوڑ دو, جن کے اتنے لوگ شہید ہوئے ہیں, مجھے آواز صحیح نہیں آ رہی, افواج ہوئے ہیں, میری بات سنیں, اور ان کی FIR بھی نہیں ہوئی, تو پھر ہم کدھر جائیں گے؟ پھر ہم بغاوت پر جائیں گے نا. ہم کہتے ہیں اس لیے ہم ان سے نافرمانی کریں گے انشاءاللہ. بغاوت کریں گے آپ؟ بالکل. یہ اور کیا کریں؟ یہ تو بڑا سمپل پوائنٹ ہے نا جاوید صاحب, بڑا سمپل پوائنٹ ہے کہ اگر سرائکی صوبہ بنتا ہے تو پھر KPK میں بھی صوبہ بننا چاہیے نا. تو آپ حمایت کریں نا قاضی صاحب, آپ حمایت کریں. میں کہتا ہوں ریفرینڈم کروا لیجیے ریفرینڈم. ہم نے مخالفت نہیں کی ہے, بالکل مخالفت نہیں کی اس بات کی. نہیں کیا تو کرو. تو وہ حمایت کریں نا آپ. ہم نے حمایت بھی نہیں کر رہے, مخالفت بھی نہیں کر رہے. درانی صاحب نے جوائن کر لیا, درانی صاحب نے ان کو آپ کے ساتھ شامل کرنا ہے. قاضی صاحب ایک منٹ ہولڈ پہ رہیے گا. درانی صاحب السلام علیکم. درانی صاحب آپ کو میری آواز آ رہی؟ درانی صاحب کو میری آواز نہیں جا رہی. اچھا بابا حیدر زمان صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر فرض کیجئے کہ وفاقی حکومت ہزارہ صوبے کے لیے کچھ نہیں کرتی اور وہ کہتے ہیں کہ پہلے سرائکی صوبہ بنے گا اور اس کے بعد باقی صوبوں کی بات کی جائے گی, تو آپ کا جو مقابلہ ہوگا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوگا, حکومت کے ساتھ ہوگا, تمام سیاستدانوں کے ساتھ ہوگا, اسٹیٹ کے ساتھ ہوگا, کس کے ساتھ مقابلہ ہوگا؟ جن لوگوں نے جو ایٹ دی ہیلم آف افیئرز ہیں اور وہ لوگوں کو ریلیف دے سکتے ہیں, وہ نہیں دیتے ہیں, سب کے خلاف ہماری. بولیں دیکھیں نا ہم کیا مانگتے ہیں. ہم نے آپشن دے دیا ہے کہ ریفرینڈم کرا لو. اب اگر لوگ ہیں یہ جمہوریت کے سارے کرتے ہیں, تو اگر جمہور کی آواز آتی ہے کہ ہم صوبہ ہزارہ مانگتے ہیں, جمہور کی آواز آتی ہے کہ وہ بھاولپور کو ریوائیو کرنا چاہتے ہیں, انہوں نے تو اپنی سٹیٹ حوالے کی تھی پاکستان کے پاس, اور وہ ریاست تو نہیں مانگتے ہیں, صرف صوبہ مانگتے ہیں. تو جب تم نہیں مانو گے, کچھ بات بھی نہیں مانو گے, میں کہتا ہوں بھاولپور میں ریفرینڈم کرا لو, ہزارے میں ریفرینڈم کرا لو, اور سرائکی کو بھی صوبہ دو. ہم کب کہتے ہیں صوبہ اس کو نہ دو؟ جہاں صوبے لوگ پرائم ڈیمانڈ ہے, پاپولر ڈیمانڈ ہے, ان کو دو تاکہ وفاق مضبوط ہو, لوگوں کی نفرتیں نہ ہو رہے ہیں. درانی صاحب کو شامل کرنے دیں اپنے صاحب. محمد علی درانی صاحب نے ہمیں جوائن کیا. درانی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. درانی صاحب آپ یہ بتائیے کہ یہ وزیر اعظم صاحب نے, صدر صاحب نے اعلان کر دیا کہ سرائکی صوبہ اسی حکومت میں اسی سال بنے گا, اور صدر صاحب نے سرائکی بینک کا اعلان بھی کر دیا. آپ اس پہ مطمئن ہیں, آپ خوش ہیں؟ دیکھیں جناب, جہاں تک صدر صاحب کے اور وزیر اعظم کے اعلان کا تعلق ہے, صدر صاحب کا یہ اختیار نہیں ہے کہ یہ اعلان کریں, نہ انہیں آئین اجازت دیتا ہے, نہ قانون اجازت دیتا ہے, اور نہ ان کا جو حیثیت ہے وہ ان کو اجازت دیتی ہے کہ وہ اس قسم کے کسی اعلان میں اپنے آپ کو انوالو کریں. اور جہاں تک وزیر اعظم صاحب کا تعلق ہے, وہ تو اس وقت بی بی بے نظیر شہید یا بھٹو صاحب کے ایجنڈے پاکستانیت کو چھوڑ کے, وہ تو اب لسانیت کی نفرتوں کے ایجنڈے کو لے کر چلے ہوئے ایک ایسے انسان ہے جن کو نہ اپنی منزل کا پتہ ہے, نہ اپنے راستے کا پتہ ہے, اور ان کو یہ نہیں پتا کہ ان کا سٹیٹس کیا ہے اور کیا بات ان کے کرنے کی ہے اور کیا بات ان کے نہیں کرنے کی ہے. لہٰذا میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ان دونوں نے جو 2 دن ملتان کے اندر گزارے ہیں, وہ انہوں نے اپنے عہدوں کی بھی توہین کی ہے, اپنی پارٹی کی بھی توہین کی ہے, اور یہ کوئی سیاسی گیم بھی کچھ نہیں کر سکے اس اقدام کے نتیجے میں کہ انہوں نے تینوں صوبوں میں تو اس وقت ویسے ہی بدامنی پھیلی ہے. پنجاب میں امن ہے, پنجاب کے دل جو ہے وہ جنوبی پنجاب کے اندر جو ہے یہ نفرتوں کا ایک ایجنڈا لے کے گھس جاتی ہیں, جہاں پنجابی بولنے والے, اردو بولنے والے, سرائکی بولنے والے ایک خاندان کی طرح رہتے ہیں.
उनमें जाकर ये नफरतों का एजेंडा फ्लोट करते हैं। तो मैं तो समझता हूं कि इन्हें एक कोई ऐसी मायूसी और ऐसी शिकस्त नजर आ रही है जिसने इनके जहनों पे असरात मुरतब किए हैं। अच्छा दुरानी साहब, ये बताइएगा कि अगर जैसे कि सदर साहब चाहते हैं कि पूरा सराइकी इलाका उसको एक सूबे की शक्ल दे दी जाए, उसमें ज़ाहिर भावलपुर भी शामिल है, भावलपुर मेन सराइकी इलाका है, अगर फर्ज कीजिए कि भावलपुर को भी उस सराइकिस्तान या सराइकी सूबे का हिस्सा बनाया जाता है, तो आप उसको कबूल कर लेंगे? देखिए जनाब, अगर तो सराइकी की बात करते हैं तो फिर तो सक्कर तक मामला जाएगा, फिर तो डेरा मुराद जमाली तक जाएगा, फिर तो DI खान तक जाएगा। ये तो कोई बात ही नहीं है। बात तो ये है कि आपने बहावलपुर सूबे की हमने बात की, वो एक कानूनी और एक आईनी तनाजुर में एक पहचान का इश्यू है, एक चीज मौजूद थी उसकी बहाली का नहीं, वो ठीक है सर, वो अगर पीछे जाएंगे तो सारी चीजें इस हालत में सामने नहीं आएंगी। आपके लिए काबिल कबूल होगा या ये नहीं होगा? वक्फा है, वक्फे का टाइम है। हम किसी भी लिसानी नफरत की बुनियाद के ऊपर बनने वाले किसी चीज का हिस्सा नहीं बनेंगे, नंबर 1। और नंबर 2, बहावलपुर सूबे की बहाली से कम अहले बहावलपुर किसी चीज पर राजी। बिल्कुल ठीक है। दुरानी साहब, आप हमारे साथ ही रहिएगा, यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद ख्वास साहब दोबारा हाजिर होते हैं और ये फैसला करने की कोशिश करते हैं कि कौन सा सूबा पहले बनना चाहिए। ब्रेक और ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। ख्वासा, वक्फे पे जाने से पहले मोहम्मद अली दुरानी साहब का ये कहना था कि ये बहावलपुर सूबे पे किसी किस्म का कंप्रोमाइज नहीं करेंगे और अगर सराइकी सूबा बना और इसमें बहावलपुर को शामिल करने की कोशिश की गई तो हमारे लिए यानी मोहम्मद अली दुरानी साहब के लिए एक्सेप्टेबल नहीं होगा। बाबा हैदर जमान साहब का ये कहना है कि पाकिस्तान में रेफरेंडम होना चाहिए और जिस इलाके के लोग नया सूबा चाहते हैं उन तमाम लोगों को नए सूबे दे दिए जाएं ताकि पाकिस्तान खुशहाली की तरफ बढ़ सके। इनका ये कहना है कि अगर सराइकी सूबा बना और हजारा सूबा ना बनाया गया तो ये सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाएंगे और सबसे पहले यूटिलिटी बिल्स देना, पूरा हजारा में बिल देना बंद कर देंगे। बाबा, और हमारे साथ फैसल करीम कुंडी साहब को हमने अपने साथ शामिल किया है कि डिप्टी स्पीकर हैं कौमी असम्बली के। फैसल करीम कुंडी साहब हामी हैं सराइकी सूबे के, उनको आपके साथ शामिल करते हैं। कुंडी साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। कुंडी साहब, ये वज़ीर-ए-आज़म साहब और सदर साहब का ये कहना है कि वो इसी साल में सराइकी सूबा बना लेंगे, आपका क्या कहना है कि वाकई बना लेंगे? इंशाल्लाह जी, मैं समझता हूँ कि सदर साहब और वज़ीर-ए-आज़म साहब ने जो ऐलानात किए हैं, मैं समझता हूँ कि ये सराइकी सूबे और सराइकी खित्ते में एक खुशी की लहर दौड़ी और इंशाल्लाह जिस तरह उन्होंने कमिटमेंट की और आप पहले भी देखेंगे जिस तरीके से प्रेसिडेंट साहब ने और प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो भी कमिटमेंट की उन्होंने ऑनर किया, तो मैं समझता हूँ कि वो जिस तरह प्रेसिडेंट साहब ने मुल्तान जाकर ये ऐलान किया, तो मैं समझता हूँ कि इसी साल जैसे उन्होंने कहा तो वो सूबा बनेगा इंशाल्लाह। बनेगा, लेकिन आपको अंदाजा होगा कि भावलपुर के लोग इसको तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं। उनका ये कहना है कि भावलपुर को अलग सूबा बनाया जाए और हम सराइकी सूबे में मर्जर होने के लिए तैयार नहीं है। तो आप भावलपुर को अलग स्टेटस देंगे और सराइकी इलाकों को अलग सूबा बनाएंगे या इनको मिला के एक सूबा बनाना चाहते हैं? देखिए कि इसका एक अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है और समझता हूँ कि भावलपुर से एक दुका पॉलिटिशियन ही ऐसे हैं कि जो कहते हैं कि भावलपुर को जो है अपना एक स्टेटस अपना एक पुराना जो है वो अदा किया जाए। मैं समझता हूँ कि एक प्रॉपर तरीका है जिस तरीके से जैसे आपने कहा कि बाबा जमान ने बात की रेफरेंडम के जरिए, तो मैं समझता हूँ अगर भावलपुर में रेफरेंडम किया गया तो उसकी मेजोरिटी जो लोग हैं वो सराइकी सूबे में आना चाहते हैं और वो सराइकी सूबा का हिस्सा बनना चाहते हैं। अच्छा, आपका ख्याल ये है कि भावलपुर के लोग अलग सूबा नहीं चाहते? रेफरेंडम का रिजल्ट भी पता लग गया कुंडी साहब को। अच्छा, मोहम्मद अली दुरानी साहब हमारे साथ हैं। कुंडी साहब आप साथ रहिएगा। दुरानी साहब का ये कहना है कि भावलपुर के तमाम लोग अलग होना चाहते हैं। आपने दुरानी साहब बात सुन ली फैसल करीम कुंडी साहब की? हाँ, मैंने सुन ली थी और बस सुन ली, क्योंकि बात ये है कि हाथ कंगन को आरसी क्या पार्लियामेंट का ये अख्तियार है कि आर्टिकल 49 के तहत किसी वक्त भी किसी इलाके में हाँ या ना के सवाल के ऊपर रेफरेंडम हो सकता है। ठीक है। और मैं कुंडी साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि फौरी तौर पे ये वज़ीर आज़म से कहें और हम अनकंडीशनल सरेंडर करेंगे अगर रेफरेंडम में आवाम की राय इससे कोई मुख्तलिफ आई, तो इसमें तो कोई नाराजगी वाली बात ही नहीं है। बिल्कुल ठीक। अगर राय है तो फिर तो फौरी तौर पे, और अब तो 18th अमेंडमेंट के बाद जो तरीकेकार है रेफरेंडम का, उसका अख्तियार भी पार्लियामेंट के पास आ चुका हुआ है। तो मैं इनकी इस तजवीज को वेलकम करता हूँ और मेरी ख्वाहिश होगी कि आप इस तजवीज पे ये खड़े रहें। कुंडी साहब, आप ये चाहेंगे कि रेफरेंडम हो जाए?
देखिए जी, मैं ऑनर करता हूँ दुरानी साहब की जो स्टेटमेंट है, और बिल्कुल इनका जो एक पॉइंट ऑफ व्यू है हम उनकी रेस्पेक्ट भी करते हैं। तो जैसे मैंने कहा कि मैं खुद इसका हामी हूँ कि डी खान और टांग को जो सराय सूबे का हिस्सा बनाया जाए, और जैसे दुरानी साहब ने कहा है कि रिफरेंडम कराया जाए, तो डेफिनेटली हम भी चाहते हैं कि अगर किसी को ये एतराज है, क्योंकि हमारे भी यहाँ पर एतराजात हो रहे हैं कि जी डी खान और टांग को इसका हिस्सा नहीं बनाया जाए, और हम कहते हैं कि अगर नहीं बनाया जाए तो आप इसके ऊपर रिफरेंडम करें कि लोग क्या चाहते हैं। तो दुरानी साहब की भी कोई बुरी बात नहीं है, बिल्कुल डेफिनेटली। अच्छा, मैंने ज़हीन कादरी साहब को आपके साथ शामिल करना है, वो लाहौर में बैठे हुए हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का व्यू आना चाहिए। कादरी साहब, आप गुफ्तगू सुन रहे हैं, आप ये चाहते हैं कि रेफरेंडम हो जाए, भावलपुर में हो जाए, पूरे सराइकी इलाके में हो जाए, हजारा में हो जाए, जहां जहां लोगों का मुतालबा है सूबा बनाने का, वहां तमाम इलाकों में रेफरेंडम करके फैसला कर लिया जाए। ये कोई किसी के बाप की जागीर नहीं है, पाकिस्तान के 10 लोग फैसला करें और सोचें कि जो उनका दिल कर रहा है वो कर लें। एक प्रॉपर तरीकाकार होगा, एक बाकायदा उसकी फिजिबिलिटी बनाई जाएगी, उसकी फाइनेंशियल वायबिलिटी निकाली जाएगी। दुरानी साहब ने जो बात की है वो बाकायदा फिजिबल वायबल प्रपोजिशन है, हमने उस पर काम करके देखा है, तब हमने भावलपुर स्टेट की बहाली की बात की है। हमने सिर्फ पॉलिटिकल गिमिक्स नहीं कर रहे, हमने कैलकुलेशंस की है, हमने फाइनेंशियल वायबिलिटी देखी है कि क्या वो खित्ता फाइनेंशियली वायबल है, फाइनेंशियली सेल्फ सपोर्टिव है, और वो गरीब, वो पिसे हुए तबके जो आज में वडेरे और जागीरदारों के तसल्लुत में है, मजीद उनके तसल्लुत में तो नहीं चले जाएंगे। और वो लोग जो उस खित्ते के वसाइल को पिछले कई 100 साल से लूट रहे हैं, मजीद अपनी हुक्मरानी को मुस्तहकम तो नहीं करने जा रहे। तो अर्ज सिर्फ ये है कि ये स्टेक होल्डर्स बैठेंगे। नहीं, आपकी जो गुफ्तगू है उससे कादी साहब मैं ये अखज़ कर सका हूं कि आप सराइकी सूबे के हामी नहीं, आप उसके खिलाफ हैं। जी बिल्कुल, हम भावलपुर स्टेट की बहाली के लिए बात कर चुके हैं, क्योंकि वो फाइनेंशियली वायबल प्रोपोजिशन है। जहां तक सराइकी सूबे की बात है, अगर ये प्रूव करते हैं कि वो फाइनेंशियली वायबल है, भावलपुर वाले इनकी हेजमनी मानते हैं, तो तब आगे बात चल सकती है। आपको बैठकर इन तमाम चीजों को डिस्कस करना है, ऑन बोर्ड लेना है। पाकिस्तान अकेला आसिफ अली जरदारी का नहीं है। कुड्डी साहब को दोबारा आपके साथ शामिल करना आसिफ अली जरदारी साहब ये कहना है कोई कि तमाम मैंडेट नहीं है। इलाकों को इकट्ठा करके एक सराइकी सूबा बनना चाहिए। एक मिनट कादी साहब रहिएगा। कुड्डी साहब ये बताइएगा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से ये एक आपके खिलाफ एक दलील आ रही है कि आप लोग इकोनॉमिकली वायबल नहीं है। पॉलिटिकली, स्ट्रेटेजिकली, ज्योग्राफिकली देयर आर लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स जो कि हल हो सकते हैं, लेकिन बैठ के पहले उसको हल करें। जी कुंडी साहब ये अगर फुल स्टॉप देंगे तो मैं आगे बात करूंगा ना। जी कुंडी साहब, वो टॉक शो नहीं कर रहा जैसे मैं किसी के साथ लड़ाई हूँ, लेकिन जो भी इन्होंने बात की है, आप पहले देखें कि प्रेसिडेंट साहब ने टास्क दिया है प्राइम मिनिस्टर साहब को कि वो बाकी पॉलिटिकल पार्टी के साथ डायलॉग करें। जब इनकी लीडरशिप के साथ जब हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब बैठेंगे तो ये उनको प्रूफ करें कि जी ये वायबल नहीं है, फाइनेंशियली वायबल नहीं है या नहीं है। इसमें तो कोई लड़ने की बात नहीं है, और इसके ऊपर मैं समझ लड़ा जाए। जैसे प्रेसिडेंट साहब ने टास्क दिया है प्राइम मिनिस्टर साहब को कि आप बाकी पॉलिटिकल पार्टी के साथ बात करें। हमने पहले भी बातचीत की है, हमने 18वीं तरमीम पे इनके साथ बातचीत की, हमने 19वीं तरमीम पे बात की इनके साथ, हमने 20 तरमीम के साथ बात की, हमने जो अभी नेट और सप्लाई के ऊपर इनकी लीडरशिप के साथ बात की है। हम बाकी इनके साथ बैठकर जो इनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो डेफिनेटली हम दूर करेंगे। ये बात नहीं, हम तहफ़्फ़ुज़ात। कुंडी साहब, पंजाब में आपके पास 2/3 मेजॉरिटी नहीं है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास, और अगर आपके पास मेजॉरिटी नहीं है तो सूबा कैसे बनाएंगे आप? इंशाल्लाह ये हमें सपोर्ट करेंगे, आप देखें। नून लीग सपोर्ट करेगी? इंशाल्लाह सपोर्ट करिए, आप देखेंगे। अच्छा, यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, और ब्रेक के बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से दोबारा ये पूछेंगे कि क्या अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सूबा बनाने की कोशिश की तो क्या पंजाब असेंबली में ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हमायत करेंगे? एक छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। ख्वाजा वक्फे पे जाने से पहले फैसल करीम कुंडी साहब का ये कहना था कि हम 2/3 मेजॉरिटी पंजाब असेंबली में हासिल कर लेंगे और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हमारी हमायत करेगी और उससे हम सराइकी सूबा बनाएंगे। बाबा हैदर जमान साहब की तरफ जाना है। बाबा जी ये बताइएगा कि ये जो ज़हीम कादी साहब का ये कहना है कि ऐसे सूबे जो इकोनॉमिकली वायबल नहीं है वो सूबे नहीं बनाए जा सकते, ये कैसे डिटरमिन होगा कि ये सूबा इकोनॉमिकली वायबल है या नहीं? मेरी कादी साहब से ये गुजारिश है कि आप रिफॉर्मर्स कब हुए हैं कि फीजिबिलिटी है, वायबिलिटी नहीं है? अवाम की बात है, ये डेमोक्रेसी है। लो, डेमोक्रेटिक सेटअप में डेमोक्रेसी का तकाजा ये है, लोग कहते हैं हमें सूबा अलहदा दो, तो तुम क्यों रास्ते में रुकावट बनते हो?
دوسری بات یہ ہے کہ یہ آج میں یہ پڑھ رہا تھا کہ یہ دن بدن نئے نئے وزیر بنا رہے ہیں. اپنے اخراجات پہ کنٹرول کرو. تمہارا وزیر اعلیٰ گھر سے کھائے, جیسا میں نازم رہا ہوں. ہم نے کون سا نیا وزیر بنایا بابا جی؟ بڑا تو نہیں ہوں. ان کا وزیر اعلیٰ. جی قاضی صاحب, ہم نے کون سا نیا وزیر بنایا بھائی؟ جی قاضی صاحب کیا فرما رہے ہیں؟ ہم نے کوئی نیا وزیر نہیں بنایا بھائی. مرکز میں بنے, بابا جی کو بتائیے. تم نے نہیں بنایا. کل پہ یہ مرکز میں وزیر جو بنے ہیں وہ تو مرکز والوں کو کہہ رہے ہیں بابا جی, ہمیں کیوں کہہ رہے ہیں؟ پر بڑھے گا. آپ اس بات کو چھوڑیں نا, آپ ان کے ساتھ نورا کشتی کرتے رہے ہیں نا. یہ ابھی چل رہا ہے آپ کا, ورنہ آپ علیحدہ ہو جاتے, جان چھوٹ جاتی. وہ دور چلا گیا ہے, اب پڑھائی لکھائی کا دور ہے, اکنامکس کا دور ہے. یہ اس طرح نہ کریں, یہ اس طرح وقت ضائع ہوگا آپ کا. عوام کی بات سنیں, یہ ڈیموکریسی ہے. اور یہ سب سے بڑی بات آپ کے متعلق میں یہ کہتا ہوں کہ عادل صاحب کی خدمت میں کہ امن و امان قائم کرو. وہ کتنے آدمی لوگ آ کے جیل سے نکال کے لے گئے, تم کو سب کو, کیبنٹ کو, سارے ممبروں کو, ساری اسمبلی کو استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا. یہ غیرت اور یہ تھا. تو کہتے ہو کیوں دیں؟ اچھا کنڈی صاحب کی طرف جانے دیں, آپ کی بات فیصل کریم کنڈی صاحب کے سامنے رکھتے ہیں. کنڈی صاحب, یہ جو بنو میں ہوا آپ کے سامنے ہے, وہ آئے, آ کے جیل توڑ کے 1.5 گھنٹہ وہاں رہے, لوگوں کو چھڑا کر لے گئے, کسی جگہ کسی نے نہیں روکا. جب گورننس کی یہ صورتحال ہوگی تو آپ نئے نئے صوبے بنا رہے ہیں, پرانے صوبے آپ سے چل نہیں رہے. اس کا دیکھیں, اس کا صوبے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. اور آخری 3 منٹ میں آپ مجھ سے سوال کر رہے ہیں, اس کے اوپر ایک پورا شو ہو سکتا ہے. میں نے پہلے بھی آج ایک ٹی وی شو, اس پہ ٹی وی پہ میں نے بتایا ٹیلی فون کی, میں اس کے انٹرویو دیتا کہ آپ کی وہاں کی ایڈمنسٹریشن کدھر گئی, آپ کی سیکورٹی فورسز کدھر گئی, آپ کے انٹیلیجنس کا نظام کدھر گیا. ایک ٹیم آئی, اس نے 1.5 گھنٹہ وہاں پہ آپریشن کیا اور گئے, اور 7 کلومیٹر یا 7 میل کا فاصلہ انہوں نے گاڑی اور پیدل سفر کیا. اور پھر کہتے ہیں جی ہم نے 35 بندے پکڑ لی. 35 بندے تو خود آئے ہیں. اگر اب یہ وہ لکھیں گے پولیس کے آئی جی کو, جن 35 بندوں کو پولیس والوں نے پکڑے ان کو آپ شولڈر پروموشن اور میڈلز دے دیں. اگر میں چیز ایگزیکٹو ہوتا اس صوبے کا, تو میں صبح اٹھ کے پہلے کام یہ کرتا کہ میں ہوم سیکرٹری کو اور ان کے تمام جو اسمیشن ہے بنو کی, ان کو ساروں کو سسپینڈ کیا گیا, ان کو انٹروگیٹ کرتا. لیکن سر وہ آپ کے اتحادی ہیں نا, آپ کے اتحادی ہیں, حکومت میں شامل ہیں, آپ ان سے پوچھ لیجئے. پوچھا آپ نے؟ بالکل یہ کہتا ہوں کہ بالکل یہ ایک بڑا ایک میں سمجھتا ہوں افسوسناک واقعہ پیش ہوا ہے, اور سی ایم کو صبح پہلے کام یہی کرنا چاہیے تھا. غالباً انہوں نے بھی کر لیا ہے کہ ان سب کو. سر دیکھیے, وفاقی حکومت آپ کی ہے نا, پاکستان پیپلز پارٹی کی. وفاقی حکومت نے کیا نوٹس لیا اب تک؟ میں اپنا پوائنٹ آف ویو پہ دے رہا ہوں کہ اس میں یہ ہے کہ ان کو انویسٹیگیشن میں شامل کریں کہ یہ لوگ وہاں پہ کمشنر اور ڈی آئی جی اور ڈی بی او اور ڈی سی او کیا کر رہے تھے ساری رات جو یہ آپریشن ہوا, اور 2 گھنٹے وہاں پہ سیکورٹی فورسز کدھر گئی, وہاں کے جو ہے وہ اپنا انٹیلیجنس نظام کدھر کیا, جو ہم مطلب ہے کہ یہاں پر کہتے ہیں. کیونکہ اس وقت اگر آپ دیکھیں ہماری جنوبی اضلاع تمام, اگر آپ دیکھیں چاہے وہ کوارڈ ڈویژن ہے, بنو ڈویژن, ڈی خان ڈویژن ہے, یہاں پر سیکورٹی فورس کا بہت امپورٹنٹ رول ہے. نہیں فیصل کریم کنڈی صاحب, مجھے ایک سوال کا جواب دے دیجئے. اگر فرض کیجئے کہ 100 200 یا 300 یا 500 لوگ اگر بنو میں آ کے جیل توڑ کے لوگوں کو لے کے جا سکتے ہیں اور کوئی ان کا راستہ روکنے والا نہیں ہے, تو 200-300 لوگ اسی طرح 50-60 گاڑیوں میں سوار ہو کے اسلحہ لے کے اگر پارلیمنٹ ہاؤس میں آ جائیں, آپ کو اغوا کر لیں, تو آپ کے تمام ممبران کو وہ اندر محصور کر لیں, تو آپ کے پاس کیا ہے, کیسے بچائیں گے اپنے آپ کو؟ مجھے یہ بتا دیجئے کہ یہ تو ایک نئی روایت ثابت ہوگی. یہ تو سوال تو انٹیریئر منسٹر سے ہی کر سکتے ہیں, وہ سیکورٹی کو. لیکن میں اس پہ کہتا ہوں کہ بڑا افسوسناک بات ہے, ہمارے لیے بڑی الارمنگ سچویشن ہے جو چیز بنو میں ہوئی ہے. یہ کوئی اس کی بات نہیں ہے کہ جس طریقے اس کے اوپر سخت ایکشن لیا جائے. اگر آپ سخت ایکشن لیں گے اور کمیٹیاں بنائیں گے اور 6 مہینے وہ کمیٹیاں کام کریں گی اور اس کے بعد وہ آئے گا, تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی دیر ہو جائے گی. کنڈی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ تھے. درانی صاحب, یہ مسئلہ حل کیسے ہوگا, کیونکہ نئے صوبے کا ایشو تو ڈیولپ کر دیا صدر صاحب نے, اور وہ نیا بینک بھی بنا رہے ہیں. اگر سرائکی بینک بن جاتا ہے تو میرا خیال ہے بہاولپور کے لوگوں کو بھی اس کا بہت فائدہ ہوگا, کیونکہ ایک پہلا سرائکی بینک ہوگا دنیا میں. دیکھیں جناب, جہاں تک بینک کا تعلق ہے, بنانے کا جو صوبائی بینک اس وقت چل رہے ہیں وہ کس حال میں چل رہے ہیں اور سندھ بینک کس حال میں چل رہا ہے, یہ الگ ایک ایشو ہے کہ بینک سے کتنا بہاولپور کے عوام کو یا سرائکی علاقے کے عوام کو فائدہ ہوگا, اور کتنے وہاں کے وڈیرے جاگیردار اور سرمایہ دار جو ہیں وہ غریب عوام کے لیے ہوئے پیسوں کے قرضوں کو معاف کروائیں گے. یہ تو جاوید صاحب ایک الگ ایشو ہے. لیکن آپ کا بڑا ویلڈ کویسچن تھا کہ یہ مسئلہ جو ہے یہ حل کس طرح ہوگا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ مسئلہ پارلیمنٹ میں حل ہوگا, یہ مسئلہ کمیشن کے بنانے سے حل ہوگا, اور جب عوام کا دباؤ بڑھے گا
تو پھر سیاسی کھیل کود اور سیاسی جو لیکن درانی صاحب مسئلہ یہ ہے کہ آپ اگر سارے صوبوں کو دیکھیں، کراچی کی صورتحال دیکھیں، وہاں پہ کتنی قتل و غارت گری ہو رہی ہے، کراچی مفلوج ہو کر رہ گیا، کوئٹہ میں دیکھیے وہاں پہ کرفیو لگا ہے، آگ لگی ہے، اور ایک مخصوص فرقے کے لوگوں کو مارا جا رہا ہے پورے پاکستان میں، انتہائی افسوسناک صورتحال ہے۔ گلگت اور چلاس میں دیکھ لیجیے، وہاں پہ کرفیو لگا ہوا ہے، پورے پاکستان میں، پنجاب میں لوڈ شیڈنگ کے خلاف جلوس نکل رہے ہیں۔ جب یہ صورتحال ہو تو آپ نئی ڈویژن کی بنیاد رکھ رہے ہیں، یہ تو ملک ٹوٹ جائے گا اس طرح۔ میرا تو جناب اس میں یہ خیال ہے کہ جہاں تک یہ تمام ایشوز ہیں، ایک تو طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ہم 40 سال سے یہی سن رہے ہیں کہ جی ملک اپنے وقت کے نازک ترین دور سے گزر رہا ہے، یا تو اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیا جائے یا یہ فیصلہ کیا جائے کہ کسی نازک ترین دور میں سے کسی مضبوط ترین دور کی طرف بڑھنے کے لیے کچھ اقدامات اٹھانی ہے۔ اگر ہم اقدامات اٹھانے کی بات کرتے ہیں تو پھر یقیناً اس کے لیے ہمیں ایک کنوکشن کی ضرورت ہوگی، فیصلہ کرنا پڑے گا۔ آخری لمحات رہ گئے ہیں، بابا حیدر زمان صاحب ایک منٹ کے لیے بات کرنا چاہ رہے جی۔ میری ایک ہی گزارش ہے آپ سب سے، سارے پاکستان سے، حکومتوں سے، خدا کے لیے پاکستان کا سروائیول صوبوں میں ہے، یہ غلط سوچ رہے ہیں ان کی۔ صوبہ بننے چاہیے، لیکن بابا جی اس کے لیے ضروری ہے کہ ریفرینڈم ہو، جو جس علاقے کے لوگ کہیں وہاں پہ صوبہ بنا دیا جائے، 50 صوبے بن جائیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ ہمارے ساتھ بابا حیدر زمان صاحب تشریف رکھتے تھے، زعیم قادری صاحب نے ہمیں جوائن کیا تھا، جمشید دستی صاحب نہیں لے سکے، نہیں مل سکے وہ ہمیں، محمد علی درانی صاحب ہمارے ساتھ تھے، سینیٹر حاجی عدیل صاحب ہمارے ساتھ تھے، اور فیصل کریم کنڈی صاحب نے ہمیں جوائن کیا تھا۔ ان سب کا یہ کہنا ہے کہ ریفرینڈم ہونا چاہیے، اور اس ریفرینڈم میں فیصلہ ہونا چاہیے کہ کس کس علاقے کے لوگ نیا صوبہ چاہتے ہیں، ریفرینڈم کروا لیا جائے تو کوئی حرج نہیں۔ ایک سوال آپ کے سامنے رکھا تھا پروگرام کے شروع میں کہ کیا سرائکی صوبہ پولیٹیکل سٹنٹ ہے؟ 94% لوگوں کا، 94% لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ پولیٹیکل سٹنٹ ہے، اس میں کوئی پیچھے بنیاد نہیں ہے۔ صرف 6% لوگوں کا کہنا ہے کہ نہیں، یہ ایک ریالٹی ہے اور حکومت واقعی ہی صوبہ بنانا چاہتی ہے۔ فیصلہ آپ کر لیجئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کی مصیبت سے محفوظ رکھے۔ اللہ حافظ۔